अस्सलाम वालेकुम। मैं सुफीज़ा मिज़-इस्लाम और मेरे पास ये मुकाशफ़तुल कुलूब की किताब है। इसमें मैं आज आपको बाब 6 ये पढ़कर सुनाऊंगी जिसका टॉपिक है गफ़लत। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। गफ़लत से शर्मिंदगी बढ़ती है और नेमत मिटती हैं। खिदमत का जज्बा फीका पड़ जाता है। हसद ज़्यादा होता है और मलामत व पछतावे की बहुतात होती है। सबसे बड़ी हसरत। एक नेक आदमी ने अपने उस्ताद को ख्वाब में देखा और पूछा, आपके नज़दीक सबसे बड़ी हसरत कौन सी है? उस्ताद ने जवाब दिया, गफलत की हसरत सबसे बड़ी है। रिवायत है कि किसी शख्स ने हज़रत ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह को ख्वाब में देखा और सवाल किया कि अल्लाह ताला ने आपके साथ क्या सुलूक किया? तो उन्होंने जवाब दिया कि अल्लाह ने मुझे अपनी बारगाह में खड़ा किया और फरमाया, ऐ झूठे दावेदार, तूने मेरी मोहब्बत का दावा किया और फिर मुझसे गाफिल रहा, जिसका मफहूम यूं है, तू गफलत में मुब्तला है और तेरा दिल भूलने वाला है। उम्र खत्म हो गई और गुनाह वैसे के वैसे ही मौजूद हैं। हिकायत। एक नेक आदमी ने अपने बाप को ख्वाब में देखकर पूछा, ऐ अब्बा जान, आप कैसे हैं और क्या हाल है? बाप ने जवाब दिया, हमने ज़िंदगी गफलत में गुजारी और गफलत ही में मर गए। मौत के पैगंबर। ज़ुहरियाज में है कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का मलकुल मौत से भाईचारा था। एक दिन मलकुल मौत हाजिर हुए तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने पूछा, तुम मुलाकात के लिए आए हो या रूह कब्ज़ करने को? इज़राइल ने कहा, सिर्फ मुलाकात के लिए आया हूँ। आपने फरमाया, मुझे एक बात कहनी है। मलकुल मौत बोले, कहिए कौन सी बात है? हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब मेरी मौत करीब आ जाए और तुम रूह कब्ज़ करने को आने वाले हो तो मुझे पहले से आगाह कर देना। मलकुल मौत ने कहा, बेहतर, मैं अपने आने से पहले आपके पास 2-3 कासिद भेजूंगा। जब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का आखिरी वक्त आया और मलकुल मौत रूह कब्ज़ करने को पहुँचे तो आपने कहा, तुमने तो वादा किया था कि अपने आने से पहले मेरी तरफ कासिद भेजोगे। इज़राइल ने कहा, मैंने ऐसा ही किया था। पहले तो आपके काले बाल सफ़ेद हुए, यह पहला कासिद था। फिर बदन की चुस्ती व ताकत ख़त्म हुई, यह दूसरा कासिद था। और बाद में आपका बदन झुक गया, यह तीसरा कासिद था। ऐ याकूब, हर इंसान के पास मेरे भी 3 कासिद आते हैं जिनका मफहूम दिया जा रहा है। ज़माना गुज़र गया और गुनाहों को छोड़ गया। मौत का कासिद आ पहुँचा और दिल गाफिल ही रहा। तेरी दुनियावी नेमतें धोखा और फरेब हैं और दुनिया में तेरा हमेशा रहना मुहाल और धोखा है। शायख अबू अली दक्काक रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मैं एक ऐसे बीमार नेक की मर्द की आयादत को गया जिनकी गिनती बड़े मशाइख में होती थी। मैंने उनके पास उनके शागिर्दों को बैठे हुए देखा। शेख अबू अली रहमतुल्लाह अलैह रो रहे थे। मैंने कहा, ऐ शेख, क्या आप दुनिया पर रो रहे हैं? उन्होंने फरमाया, नहीं, मैं अपनी नमाजों के कज़ा होने पर रो रहा हूँ। मैंने कहा, आप तो इबादत गुजार शख्स थे, फिर नमाजें किस तरह कज़ा हुई? उन्होंने फरमाया, मैंने हर सजदा गफलत में किया और हर सजदा से गफलत में सर उठाया और अब गफलत की हालत में मर रहा हूँ। फिर एक आह भरी और यह अशआर पढ़े, मैंने अपने हश्र, क़यामत के दिन और कब्र में रहने के बारे में सोचा। जो इज़्ज़त और वक़ार वाले वजूद के साथ मिट्टी का रहीन गिरवी होगा और मिट्टी ही उसका तकिया होगा। मैंने हिसाब के दिन की तवालत के बारे में सोचा और उस वक़्त की रुसवाई का ख्याल किया जब नामाए अमाल मुझे दिया जाएगा। मगर ए रब्बे ज़ुल जलाल, मेरी उम्मीदें तेरी रहमत के साथ है। तू ही मेरा खालिक और मेरे गुनाहों को बख्शने वाला है। महज दावा बेकार है। उयूनुल अखबार में है, हज़रत शकीक बल्खी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, लोग 3 बातें महज ज़बानी करते हैं मगर अमल उसके खिलाफ करते हैं। पहला, यह कहते हैं कि हम अल्लाह ताला के बंदे हैं, लेकिन काम गुलामों जैसे नहीं करते बल्कि आज़ादों की तरह अपनी मर्ज़ी पर चलते हैं। दूसरा, यह कहते हैं कि अल्लाह ताला ही हमें रिज़्क़ देता है, लेकिन उनके दिल दुनिया और दुनिया की दौलत जमा किए बगैर मुतमईन नहीं होते और यह उनके इकरार के सरासर खिलाफ है। तीसरे कहते हैं कि आखिर हमें मर जाना है मगर काम ऐसे करते हैं जैसे उन्हें कभी मरना ही नहीं।
اے مخاطب ذرا سوچ تو صحیح، اللہ کے سامنے تو کون سا منہ لے کر جائے گا اور کون سی زبان سے جواب دے گا جب وہ تجھ سے ہر چھوٹی بڑی چیز کے بارے میں سوال کرے گا؟ ان سوالوں کے لیے ابھی سے اچھا جواب تلاش کر لے تاکہ اس وقت شرمندگی نہ اٹھانا پڑے۔ فرمان الہی ہے اور اللہ سے ڈرو، بے شک تم جو کچھ کرتے ہو اللہ اس سے آگاہ ہے اور خبر رکھتا ہے۔ پھر اللہ نے مومنوں کو سمجھایا کہ وہ اس کے احکامات کو نہ چھوڑے اور ہر حالت میں اس کی وحدانیت کا اقرار کرتے رہیں۔ اللہ کی اطاعت۔ حدیث شریف میں آیا ہے کہ عرش الہی کے پائے پر تحریر ہے کہ جو میری اطاعت کرے گا میں اس کی بات مانوں گا، جو مجھ سے محبت کرے گا میں اسے اپنا محبوب بناؤں گا، جو مجھ سے مانگے گا میں اسے عطا کروں گا اور جو بخشش کی طلب کرے گا میں اسے بخش دوں گا۔ اس فرمان نبوی کی روشنی میں ہر سمجھدار اور عقل مند کے لیے ضروری ہے کہ وہ خوف اور بھرپور خلوص کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا رہے اور راضی برضا رہے، اس کی دی ہوئی مصیبتوں پر صبر کرے، اس کے نعمتوں کا شکر کرتے ہوئے کم و زیادہ پر راضی ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو میری قضا پر راضی، مصائب پر صابر نہیں اور نعمتوں کا شکر نہیں ادا کرتا اور کم و زیادہ پر قناعت نہیں کرتا، وہ میرے سوا کوئی اور رب تلاش کر لے۔ حضرت حسن بصری کا ایک دل نشیں جواب۔ ایک شخص نے جناب حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ تعجب ہے کہ میں عبادت میں لطف نہیں پاتا۔ آپ نے جواب دیا شاید تو نے کسی ایسے شخص کو دیکھ لیا ہے جو اللہ سے نہیں ڈرتا۔ بندگی کا حق یہ ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے تمام چیزوں کو چھوڑ دیا جائے۔ کسی شخص نے جناب ابی یزید رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ میں عبادت میں کیف و سرور کا مزہ نہیں پاتا۔ انہوں نے جواب دیا یہ اس لیے ہے کہ تو عبادت کی بندگی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی بندگی نہیں کرتا۔ تو اللہ کی بندگی کر پھر دیکھ عبادت میں کیسا مزہ آتا ہے، اللہ کی عبادت یا مخلوق کی عبادت۔ ایک شخص نے نماز شروع کی، جب ایاک نعبد پڑھا تو اس کے دل میں خیال آیا کہ میں خالصتاً اللہ ہی کی عبادت کر رہا ہوں۔ غیب سے آواز آئی تو جھوٹ بول رہا، تو مخلوق کی عبادت کرتا ہے۔ تب اس نے مخلوق سے ناطہ توڑ لیا اور نماز شروع کی۔ جب پھر اسی آیت تک پہنچا تو وہی دل میں گزرا۔ پھر ندا آئی تو اپنے مال کی عبادت کرتا ہے۔ اس نے سارا مال راہ خدا میں خرچ کر دیا اور نماز کی نیت کی۔ جب اسی آیت پر پہنچا تو پھر خیال آیا کہ میں حقیقت میں اللہ کی عبادت کرنے والا ہوں۔ ندا آئی تم جھوٹے ہو، تم اپنے کپڑوں کی عبادت کرتے ہو۔ اس وقت اس اللہ کے بندے نے بدن کے کپڑوں کے علاوہ سب کپڑے اللہ کے راستے میں لٹا دیے۔ اب جو نماز میں اس آیت پر پہنچا تو آواز آئی کہ اب تم اپنے دعوے میں سچے ہو۔ نصیحت پر غلام کو آزاد کر دیا۔ رونق المجالس میں ہے کہ ایک شخص کی آبائیں ایک لباس گم ہو گئی اور یہ پتہ نہیں چل رہا تھا کہ ان کو کون لے گیا۔ جب اس شخص نے نماز شروع کی تو اسے یاد آ گیا۔ جو ہی نماز سے فارغ ہوا غلام کو آواز دی کہ جاؤ فلاں آدمی سے آبائیں لے آؤ۔ غلام نے کہا کہ آپ کو یہ کب یاد آیا؟ اس نے کہا مجھے نماز میں یاد آیا۔ غلام نے فوراً جواب دیا تب تو آپ نے نماز ابا کے لیے پڑھی، اللہ کے لیے نہیں۔ یہ بات سنتے ہی اس شخص نے اس غلام کو آزاد کر دیا۔ چنانچہ ہر سمجھدار کے لیے ضروری ہے کہ وہ دنیا کو ترک کر دے اور اللہ کی عبادت کرتا رہے، آئندہ کے بارے میں غور و فکر کرتا رہے اور اپنی آخرت سنوارتا رہے۔ جیسا کہ فرمان الہی ہے جو شخص آخرت کی کھیتی کی فکر کرتا ہے تو ہم اس کی کھیتی زیادہ کرتے ہیں، اور جو شخص دنیا کی کھیتی کا ارادہ کرتا ہے ہم اسے اس میں سے کچھ دیں گے اور آخرت میں اس کا کچھ حصہ نہیں، یعنی اس کے دل سے آخرت کی محبت نکال دی جاتی ہے۔ اسی لیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات پر 40,000 دینار اعلانیہ اور 40,000 دینار پوشیدہ طور پر خرچ کر دیے تھے، یہاں تک کہ ان کے پاس کچھ بھی باقی نہ رہا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اہل بیت دنیا اور اس کی خواہش سے مکمل پرہیز کرتے تھے، اسی لیے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کا جہیز صرف مینڈھے کی ایک رنگی ہوئی خال اور ایک چمڑے کا تکیہ تھا جس میں کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی۔